अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जहांज़ेब अब्बासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाजिर है। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की मखसूस नशिस्तों का मामला सुप्रीम कोर्ट में आइंदा हफ्ते इस केस के ऊपर समाअत होगी। इस मामले पर डिस्कशन करेंगे और आपको बताएंगे कि ये केस पाकिस्तान की सियासी तारीख और अदालती तारीख में क्यों अहमियत का हामिल है। डिस्कशन शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट आपसे ये है कि हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की जो मखसूस नशिस्तों का मामला है, सबसे पहले तो इसका बैकग्राउंड आपसे शेयर करते हैं कि ये केस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आया कैसे। हुआ ये कि जब 8 फरवरी को आम इंतखाबात हुए, उन आम इंतखाबात में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो उम्मीदवारान थे उनके पास मल्टीपल इंतखाबी निशानात थे। इंतखाबी निशान बल्ला नहीं था। इसकी रीजनिंग बिल्कुल सादा सी है कि जो इंट्रा पार्टी इलेक्शन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने करवाए उसमें कानूनी नकाइस थे, और उस मामले पे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो पार्लियामेंट का बनाया हुआ कानून है उसकी रोशनी में ये फैसला किया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इंट्रा पार्टी इलेक्शंस दुरुस्त नहीं करवाए। उसका नतीजा ये निकला कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बल्ले के इंतखाबी निशान से महरूम हो गई, और फिर मुख्तलिफ इंतखाबी निशानात उम्मीदवारान को बांटे गए। जब इंतखाबात हो गए तो उस वक्त जो मुख्तलिफ PTI के उम्मीदवार मुख्तलिफ हलकों में जीते, तो फिर ये डिस्कशन शुरू हो गई कि ये लोग, इनकी हैसियत आज़ाद किसी है, तो क्या ये किसी और पॉलिटिकल पार्टी में जाएंगे या नहीं जाएंगे। शुरू में डिस्कशन हुई MWM में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान जाएंगे, या फिर जमात इस्लामी का भी नाम आया कि जमात इस्लामी में भी ये लोग जो है वो शमूलियत इख्तियार कर सकते हैं। कहा यह जाता है कि जमात इस्लामी में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसलिए नहीं गई कि जमात इस्लामी ज़रूरत से ज़्यादा हिस्सा मांग रही थी, और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ MWM में क्यों नहीं गई कि वहाँ पे कहा यह जाता है कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो है वो बहुत ज़्यादा इसके ऊपर रद्द अमल आ सकता था। तो फिर जो तीसरी पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने चुनी वो थी सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल। अभी जब ये डिस्कशन हो रही थी, ये बातें चल रही थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शमूलियत इख्तियार करने जा रही है, उस वक्त भी मीडिया के ऊपर ये डिस्कशन हो रही थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उस जमात का इंतखाब कर रही है जिसका ना ही सरबरा इंतखाबी निशान के ऊपर जीत के इलेक्शन लड़ा, ना कोई और उम्मीदवार सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का जनरल सीट हासिल कर सका है असम्बली में। तो इसलिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में नहीं जाना चाहिए। लेकिन उसके बावजूद न जाने क्या हुआ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कानूनी टीम में से ये मशवरा पता नहीं किसने दिया उनको कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शमूलियत इख्तियार कर ली गई, और फिर ये तकाजा किया गया कि हमें मखसूस नशिस्तें दी जाएँ। इलेक्शन कमीशन ने ये कहा कि जिस सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में PTI ने शमूलियत इख्तियार की है उनका तो कोई भी शख्स इंतखाबी निशान के ऊपर इलेक्शन लड़के नहीं जीता, और ना ही जो उनके सरबराह हैं हामिद रज़ा वो इंतखाबी निशान सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल पे इलेक्शन लड़के जीते हैं। इंतखाबी निशान सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का घोड़ा था। यूँ सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को रिजर्व सीट्स नहीं मिली। इलेक्शन कमीशन के इस फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से पेशावर हाई कोर्ट से रुजू किया गया। पेशावर हाई कोर्ट ने भी यह फैसला दिया और अपील आई सुप्रीम कोर्ट में। पहली स्टेज के ऊपर जस्टिस मंसूर अली शाह की सरबराही में 3 रुकनी बेंच, जिसमें जस्टिस अतर मिनल्ला और जस्टिस मोहम्मद अली मज़र शामिल थे, उस बेंच ने इस केस को सुना। पहली ही हियरिंग के ऊपर स्टे दे दिया गया, और फिर उसके बाद ये क्वेश्चन उठा कि ये आईनी तशरीह का मामला है, ये फर्स्ट इम्प्रेशन का केस है। पाकिस्तान की जुडिशल हिस्ट्री में पहले ये केस नहीं आया, इसलिए इसके लिए लार्जर बेंच बनना चाहिए। लार्जर बेंच के लिए मामला गया कमेटी के पास। कमेटी के मेंबरान में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ायज़ ईसा, जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर शामिल हैं। कमेटी में मेजॉरिटी ने यह कहा कि ये फुल कोर्ट तश्कील दिया जाना चाहिए। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ायज़ ईसा ने फुल कोर्ट तजवीज़ किया। जस्टिस मुनीब अख्तर ने उससे अलग व्यू दिया, और जस्टिस मुनीब अख्तर का व्यू ये था कि जो मौजूदा 3 जजेस जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस अतर और जस्टिस मोहम्मद अली मज़र के साथ 4 मोस्ट सीनियर जजेस जो हैं उनको बीच में शामिल किया जाए।
جسٹس منصور علی شاہ نے چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ کی ویو کی حمایت کی اور یہ کہا کہ نہیں فل کوڈ بننا چاہیے. اچھا اس کے پہ بھی کافی کرٹیسائز ہوا کہ جسٹس منیف صاحب کی جو تجویز تھی اس کے اوپر بہت زیادہ کرٹیسزم ہوا اور یہ کہا گیا جی کہ موسٹ 4 جو ہیں اگر وہ شامل ہونے ہیں تو پھر کیوں نہ ان ججز کو بھی شامل کیا جائے جنہوں نے کہیں نہ کہیں آگے چل کے اس آئینی ترمیم سے فائدہ یا نقصان ہو سکتا ہے. تو اس پہ ہم ڈسکس کرتے ہیں آگے چل کے کہ یہ آئینی ترمیم کا معاملہ کیا ہے. تو بہرحال پھر اس کے بعد فل کوڈ بن گیا اور اب فل کوڈ کی ہیئرنگ جو ہے وہ کافی حد تک مکمل ہو چکی ہے. دیگر پولیٹیکل پارٹیز کو سننا ہے سپریم کورٹ نے اور پھر اس کے بعد اس کیس کا فیصلہ دینا ہے. اس معاملے کے اوپر بہت زیادہ ڈسکشن اس وقت کریٹ ہونا شروع ہو گئی جب سنی اتحاد کونسل کی ریزرو سیٹ سے پہلے حکومت کی جانب سے یہ کہا جانے لگا، جب یہ کہیں پہ اچانک سے یہ ایک خبر گردش ہونے لگی جی کوئی حکومت کوئی آئینی ترمیم کرنا چاہ رہی ہے اور اس میں ججز کی مدت ملازمت میں توسیع ہونے جا رہی ہے، اور اس پہ جب ایک سوال وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ صاحب سے شاہ زیب خانزادہ کے پروگرام میں پوچھا گیا تو انہوں نے بھی اس کی 2 ٹوک الفاظ میں نفی نہیں کی، بلکہ انہوں نے یہ کہا جی کہ اس امکان کو خارج قرار نہیں دیا جا سکتا. یوں کنفیوژن مزید پھیلی اور پھر اس کے بعد کی صورتحال ہم سب کے سامنے ہے. تو ایک رائے یہ بھی قائم کی جا رہی ہے کہ شاید اس طرح کا فلر چھوڑ کے جوڈیشری کے اندر بھی تقسیم کرنے کی کوشش کی گئی ہے. جوڈیشری کو ڈیوائیڈ کرنے کے لیے یہ ایک فلر چھوڑا گیا. اب اس معاملے کے اوپر جو میرا ویو ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ صاحب اور جو دیگر ججز وہ جو پارلیمنٹ کی بالادستی کے حوالے سے ہمیشہ ان کے فیصلے موجود ہیں وہ میجورٹی میں ہیں، اکثریت میں ہیں. ایک سوال بالکل کلیئر ہے کہ سنی اتحاد کونسل کو مخصوص نشستیں نہیں مل سکتی. اس کی ریزننگ سادہ سی یہ ہے کہ جب یہ امیدواران جو ہیں انہوں نے الیکشن کمیشن سے رجوع کیا تو الیکشن کمیشن نے یہ ہولڈ کیا کہ ان کی حیثیت آزاد امیدواروں کی ہے. اس فیصلے کو ہائی کورٹ میں یا پھر سپریم کورٹ میں چیلنج نہیں کیا گیا اور وہ فیصلہ حتمی ہو چکا ہے. اب آئین میں متناسب نمائندگی جو ہے وہ پولیٹیکل پارٹیز کے لیے ہے. یہاں پہ اسٹیبلش یہ ہو رہا ہے کہ یہ ممبران ان کی حیثیت آزاد ہے. تو اب کورٹ نے شاید یہ کوشچن ایڈریس کرنا ہے کہ کیا وہ نشستیں جو کسی ایک پولیٹیکل پارٹی کو ملنی تھیں کیا وہ دیگر پولیٹیکل پارٹیز میں بانٹی جا سکتی ہیں یا نہیں بانٹی جا سکتی. کافی اہم کیس ہے اس معاملے میں اور جو یہ بات کہی جا رہی ہے کہ شاید کوئی یہ کیس جڑا ہوا ہے ایکسٹینشن کے حوالے سے. تو اگر کوئی اس طرح کی بات ہوئی، پہلے تو میں کلیئر آپ کو بتایا ہے کہ یہ ایک طرح سے فلر چھوڑا گیا، لیکن اگر کوئی اس طرح سے کوئی امینڈمنٹ کی کوشش کی گئی تو اس پہ جوڈیشری ریئیکٹ کیا کرے گی؟ کیا کچھ کہیں سے کوئی ریزائن بھی آ سکتا ہے؟ کیا ہوگا؟ یہ بہت اہم معاملہ ہے اور اس کیس کو اب الٹیمیٹلی سپریم کورٹ نے ہی ڈیسائیڈ کرنا ہے. اور دوسرا اسی سے جڑی ہوئی پھر ایک تھیوری یہ بھی پیش کی گئی کہ 3 ججز جو ہیں وہ اب مزید ان کی اپوائنٹمنٹ ہو رہی ہے اور وہ بھی اس معاملے میں جو ہے وہ ان ججز کو بھی شامل کیا جا سکتا ہے. تو اس کے اوپر بھی بالکل کلیئر ہے کہ یہ پارٹ ہیڈ میٹر ہو چکا ہے، بہت حد تک کیس سنا جا چکا ہے. لیکن ایک چیز ضرور ہے کہ جتنا ٹائم سپریم کورٹ نے سنی اتحاد کونسل کو یا الیکشن کمیشن کو دیا اسی برابر کا ٹائم جو ہے وہ دیگر پولیٹیکل پارٹیز کو بھی ملنا چاہیے تاکہ وہ بھی اپنا موقف جو ہے وہ پیش کر سکیں اور پھر اس کے بعد کیس کنکلوڈ ہوگا اور پھر یہ معاملہ ڈیسائیڈ ہوگا. کافی اہم یہ کیس ہے پاکستان کی جوڈیشل ہسٹری کا اور اس کیس کو جس طرح سے جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ نے جو ہے وہ فل کوڈ بنایا ہے. ماضی میں ہم دیکھتے ہیں کہ فل کوڈ کے معاملے کے اوپر عمرتا بندیال ہمیشہ گھبراہٹ کا شکار رہے کہ ڈیسنٹ ویو کو دبایا جائے اور ہم خیال ججز کو لایا جائے، ان کے ساتھ بٹھا کر کسی سنا جائے، لیکن یہاں پہ ایسا بالکل بھی نہیں ہے.
اور جو یہ 3 ججز جو نئے آئے ہیں وہ اس لیے شاید ایڈ نہیں ہو سکتے کیونکہ یہ معاملہ پارٹڈ ہو چکا ہے. تو یہ صرف 3 جج نہیں ہیں، ایک چوتھی جج صاحبہ بھی ہیں جسٹس مسرت ہلالی صاحبہ، جن کو اللہ تعالیٰ صحت تندرستی دے. ان کی خرابی صحت کے سبب ان کو دل کا اٹیک ہوا تھا، اس وجہ سے وہ بینچ میں شامل نہیں تھی. تو 13 ججز پر مشتمل جو فل کورٹ ہے وہ اس کیس کو اب دوبارہ 24 اور 25 جون کو سنے گا. 2 دن لگاتار یہ کیس سنا جائے گا اور پھر اس کے بعد اس کا کوئی فیصلہ آئے گا. تو یہ اب تک کی اپڈیٹ ہے جسے ہم نے آپ کو آگاہ کیا. اپنے فیڈ بیک سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.